अच्छी तरह से याद रखना कि मैं आप में से ही हूं, इस जमीन और इस मिट्टी से पैदा हुआ हूं। मैं एक अवामी शख्स हूं और अवाम के साथ रहूंगा। सिर्फ यही मुझसे गुनाह कि मैं चाहता हूं कि सरमाएदारी निजाम को मैं खत्म करें। मैं खुद जिम्मेदार, मैं जानता हूं कि किस हद तक मैंने किसानों और मुजाहिरों और हारियों की ज़हनियत में तब्दीली की। ये बहुत बड़ी फतह है। I will never deceive you. I will never betray you. I will stand by you. Believe me that we will march together to a greater and a more glorious Pakistan. Please get up. Please stand up. Please face the world. It's a bitter world, but we have to face the bitter truth. I make a solemn pledge to you that I'll serve you with all my heart and soul. I'll serve you even if it kills me. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। कैपिटल टॉक में खुश आमदेद। आज पाकिस्तान के पहले मुंतखब वज़ीर आज़म जुल्फ़िकार अली भुट्टो साहब की बरसी है और बरसी के मौका पे हर साल गढ़ी खुदाबख्श में बहुत तकरीरें होती हैं, जलसा मुनक्कद होता है जिसमें तकारीर की जाती हैं। आज भी कुछ तकारीर हुई, लेकिन अगर हम आज की तकारीर का जुल्फ़िकार अली भुट्टो साहब की तकारीर और उनके नज़रियात से मुआवज़ना करें तो कुछ सवालात पैदा होते हैं। इस पर हम बात करेंगे। आज वहीं पे गढ़ी खुदाबख्श में लाड़काना में ही हमारे साथ मौला बख्श चांडियो साहब मौजूद हैं। इस वक्त इस्लामाबाद में एक बहुत बड़ा शदीद तूफ़ान है, बहुत बारिश हो रही है, इसलिए हमारा उनके साथ मवासिलाती रब्ता, वीडियो लिंक तो इस्टेब्लिश नहीं हो सका, लेकिन शायद टेलीफोन पे वो हमारे साथ मौजूद हैं। और यहाँ पे हमारे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं जनाब खुर्रम दस्तगीर खान साहब और मुस्लिम लीग नून के सीनियर रहनुमा, और जनाब अली मोहम्मद खान साहब जिनका ताल्लुक पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से है। दोनों किसी तारुफ के मोहताज नहीं। मौला बख्श चांडियो साहब, मेरा आपसे सवाल ये है कि अगर हम जुल्फ़िकार अली भुट्टो साहब की तकरीरें सुने, उनकी किताबें पढ़ें, उनके बयानात का मुताला करें तो वो बड़े वाज़े थे। वो सरमायादारी निज़ाम के ख़िलाफ़ थे और उन्होंने ज़रई इस्लाहात की। उन्होंने पाकिस्तान का जो आम आदमी है, हारी है, मज़दूर है, उसको इज़्ज़त नफ्स दी। लेकिन आज की जो पीपल्स पार्टी है वो तो बड़े बड़े महलात में रहने वाले लोग हैं, वो तो सरमायादार लोग हैं। तो ये जो बड़े बड़े सरमायादार हैं, ये इनका जुल्फ़िकार अली भुट्टो की पीपल्स पार्टी से क्या ताल्लुक है? जी चांडियो साहब के साथ हमारा मुनक़ते हो गया है। पहले थोड़ी देर पहले तक वो मौजूद थे हमारे साथ। मैं इस पे चांडियो साहब से बात करता हूं, लेकिन अब क्योंकि सवाल जो है वो मैंने पीपल्स पार्टी के बारे में करना है, तो उस पर मैं खुर्रम दस्तगीर साहब से और अली मोहम्मद खान से बात नहीं कर सकता। तो इसलिए अब हम इंतज़ार करते हैं कि चांडियो साहब से हमारा दोबारा रब्ता हो, क्योंकि इस्लामाबाद में एक तूफ़ान है। इसलिए मैं अली मोहम्मद खान साहब आपसे मैं अब यही पूछ सकता हूँ कि आसिफ जरदारी साहब ने आज जो तकरीर की है वहाँ पे गढ़ी खुदाबख्श में, तो उस तकरीर में उन्होंने बहुत सी बातें की हैं। ज़रा मैं आपको सुनवाता हूँ कि आसिफ जरदारी साहब ने क्या बातें की हैं। आपने देखा है कि मैं सिर्फ 15 दिन पंजाब बैठा हूं और पंजाब के बल्ले वालों का भी और कागजी शेरों का भी हाल खराब हो गया है। इस साल इलेक्शन के लिए हम तैयार हैं, हम इनका मुकाबला करेंगे और अगली हुकूमत, मेरा ये आपसे वायदा है कि मैं आपको बना के दूंगा, जिस तरह मैंने आपको बगैर इतनी मेजॉरिटी के मैंने चेयरमैन सेनेट बना के दिया। इंशाअल्लाह इस दफा आपको मैं प्राइम मिनिस्टर भी बना के दूंगा। सॉरी। खुर्रम दस्तगीर खान साहब, आसिफ जरदारी साहब बड़े कॉन्फिडेंट हैं कि इलेक्शन भी हो रहा है इस साल, और इलेक्शन में वो उनको पता है कि उनकी मेजॉरिटी नहीं होगी, जिस तरह के सेनेट में उनकी मेजॉरिटी नहीं थी, लेकिन वो कह रहे हैं कि मेजॉरिटी ना होने के बावजूद मैं वादा करता हूं कि प्राइम मिनिस्टर मैं बना के अपना दिखाऊंगा। ये उनको इतना ही एश्योरेंस क्यों है? एश्योरेंस तो जाहिर है उन्होंने अपने जो मायूस कारकुनान हैं, जो कि पूरे मुल्क में और ख़ासतौर पर सिंध में भी जो हालात हैं, मीर साहब, लेकिन जो आपने बात की है ना जी, ये जरदारी साहब ने अपने कारकुनों को या पूरे मुल्क को किस चीज़ का मंजर दिखाया? उन्होंने कहा जी इक़्तिदार आएगा मेरे पास,
تو وہ کہاں گئی ہے پیپلز پارٹی جو کہتی تھی؟ درست طور پر آپ نے کہا کہ وہ زرعی اصلاحات کدھر ہیں بھائی، کہاں گئی وہ ان کی باتیں؟ یا اگر سرمایہ کارانہ نظام کے خلاف تھے وہ تو خیر ایک پرانی بات ہو گئی، لیکن کیا آج کے جو پاکستان ہے اس میں جو لوگوں کے مسائل ہیں اس کے بارے میں انہوں نے کیا ویژن دیا ہے؟ ان کا ویژن یہی ہے کہ میرے پاس حکومت آئے گی، اقتدار آئے گا، یہ کوئی ویژن نہیں ہے۔ یہ تو ہر کوئی اٹھ کے کہہ سکتا ہے کہ جی میں وزیر اعظم بن جاؤں گا، تو وہ جو یہ آج کی پیپلز پارٹی جو ہے یہ ویژن لیس ہو چکی ہے۔ اچھا، ہمارا اور جو ویژن لیس ہے، آئی تھنک جو لوگ اب سندھ میں جا رہے ہیں اور سندھ کے شہروں کی جو حالت زار ہے اس سے بڑا واضح ہو گیا ہے کہ صرف اقتدار ہی مقصد ہے اور کوئی مقصد نہیں۔ چانڈیو صاحب سے ہمارا رابطہ بحال ہوا ہے۔ چانڈیو صاحب السلام علیکم، آپ کو میری آواز آ رہی ہے؟ اب بالکل ٹھیک آ رہی ہے۔ اچھا، وہ بس پہلے آپ سے رابطہ منقطع ہو گیا تھا کیونکہ اس وقت اسلام آباد اور لاڑکانہ کے درمیان کوئی طوفان چل رہا ہے، اور یہ طوفان جو ہے یہ شام کو جو تقاریر ہوئی ہیں وہاں پہ اس کے بعد ہی برپا ہوا ہے۔ اور لیکن میں نے آپ سے جو سوال کرنا چاہ رہا تھا وہ یہ کرنا چاہ رہا تھا کہ نہیں پہلے میرا پہلا سوال یہ تھا کہ بھٹو صاحب کی تقریریں اگر ہم سنیں، ذوالفقار علی بھٹو صاحب کی بیانات سنیں تو وہ بہت کھلے الفاظ میں سرمایہ داری کے خلاف تھے، جاگیردارانہ نظام کے خلاف تھے، لیکن آج کی پیپلز پارٹی جو ہے وہ بالکل مختلف پارٹی ہے اور سرمایہ داروں کے کنٹرول میں نظر آتی ہے۔ بڑے بڑے محلات میں رہنے والے لوگ جو ہیں وہ پیپلز پارٹی کے لیڈر ہیں۔ ان کا کیا تعلق ہے بھٹو صاحب سے؟ آپ نے پہلے بھی یہ سوال پوچھا، مجھے یاد تھا۔ میں کہہ رہا تھا کہ آج آپ نے پروگرام میں بھٹو صاحب کی آواز سنا کر میں تو اداس ہو گیا۔ تو بعد میں نے بھٹو صاحب کی وہ زندگی بھری آواز میرے کانوں میں تھی، اور پھر اس کے درمیان جو آبدہ پرند کا چل رہا تھا ڈھونڈو کے ملک میں، بالکل ہی رونے کے قریب آ گیا تھا، لیکن آپ کی گفتگو نے پھر ہوشیار کر دیا ہے۔ میں ایک آپ کو عرض کروں، ہر دور کی اپنی تقاضا ہے، ہر دور کی سیاسی پارٹی نے اپنے وقت کے مطابق فیصلے کیے ہیں۔ آپ کو یاد ہے ذوالفقار علی بھٹو نے کہا تھا کہ میرے پہ الزامات ہیں سوشلزم کے حوالے سے، لیکن میں کہتا ہوں کہ اب پاکستان دنیا میں اسکینڈینیوین میں جو سوشلزم ہے یہ وہی ہے جو چائنا اور روس میں ہے۔ اگر سوشلزم کا اسکینڈینیوین قسم ہو سکتا ہے تو سوشلزم کا پاکستانی قسم ہو سکتا ہے۔ آپ کو یاد ہوگا آپ نے بڑی اچھی کتابیں ان کے متعلق جمع کی ہے۔ تو یہ حالات کے مطابق تھے۔ پھر آپ سرمایہ دار کی بات کرتے ہیں، بھٹو صاحب کی زندگی میں صادق حسین قریشی گورنر بنے، ان پر الزامات لگے، ان کے موجودگی میں بہت سارے لوگ اور آئے جن کی وجہ سے الزامات لگے، لیکن سینئر منسٹر تھا شیخ محمد رشید، بابا سوشلزم، وہ سینئر منسٹر تھا۔ آج کی پیپلز پارٹی میں دکھائیں کوئی ایک شیخ محمد رشید موجود ہے یا نہیں ہے؟ مولا بخشان جو شیخ رشید ہے جناب، اچھا چلے آپ کو مان لیتے ہیں۔ یہ کیا بات آپ نے ایسے چیلنج نہ کریں۔ میں نیاز مند ہوں شیخ رشید کا، میں نیاز مند ہوں، ان کا بچہ ہوں، وہ میرے استاد ہے، میرے محترم ہے، میرا ان سے مقابلہ نہیں ہے۔ لیکن یہ اگر اس طرح چیلنج ہے، اور میں اکیلا نہیں، بڑے لوگ بیٹھے ہیں پیپلز پارٹی میں، لیکن کیونکہ آپ کی ان سے واقفیت نہیں ہے، پیپلز پارٹی زندہ ہے ان لوگوں کے لیے وجہ سے جو سینکڑوں میں لوگ ہیں، ہزاروں میں لوگ ہیں، اور وہ سب پروانے زندہ۔ پنجاب میں خود پنجاب میں بھٹو کے پروانے مر نہیں گئے، زندہ ہے۔ اچھا ایک سوال میں نے اور کرنا ہے، مجھے پتا ہے کہ آپ نے ابھی میٹنگ میں جانا ہے، انتظار کر رہے ہیں آصف زرداری صاحب آپ کا۔ ایک دوسرا سوال یہ ہے کہ آج زرداری صاحب نے اپنی تقریر میں وعدہ کر لیا قوم سے کہ 2017 میں الیکشن ہو رہا ہے، اور انہوں نے یہ بھی وعدہ کر لیا کہ انشاءاللہ تعالیٰ اگر مجھے میجورٹی نہ بھی ملی، جیسا کہ سینٹ کے الیکشن میں میجورٹی نہیں تھی، میں چیئرمین لے آیا، تو میں اسی سال ہونے والے الیکشن میں وزیر اعظم بھی اپنا لے آؤں گا۔ یہ اتنا اعتماد کیوں ہے؟ کس کے ساتھ ڈیل کیا انہوں نے؟ قیادت کو جو قائد ہو اس کو اپنی صلاحیتوں پر، ان کے ادراک پر، ان کے فہم و فراست پر ان کو یقین ہوتا ہے، اور وہ کئی وعدے ایسے کرتے ہیں جو بظاہر ناممکن نظر آتے ہیں۔ پیپلز پارٹی نے 2 بار ایسے حالات میں حکومت سنبھالی ہے کہ ان کی اکثریت ہی نہیں تھی، برائے نام اکثریت تھی۔ یہ قیادت کے تدبر پر ہے۔ لیکن میں آپ سے کہتا ہوں یہ ساری باتوں کو الگ کر دیں، آپ صرف تقریر کا معاہدہ کریں گے، معاوضہ کریں گے، تو قیادت کا کام ہے دکھانا، قیادت کا کام ہے روشن پہلو دکھانا بات کا۔ لیکن یہ سبز باغ دکھا رہی ہے، آپ بھی سمجھتے ہیں یہ قیادت سبز باغ دکھا رہی ہے؟ کیا میں ایک سیکنڈ، میر صاحب ایک سیکنڈ، کیا میاں صاحب کہہ رہے ہیں کہ میں سندھ میں حکومت بنانے جا رہا ہوں، تو جہاں وہاں ایک ممبر نہیں، جہاں جن کی پارٹی کا وجود نہیں ہے، نام خیال نہیں، حکومت بنانے جا رہے ہیں سندھ میں؟ اچھا، پارٹی کا کام ہے قیادت کا اعتماد دلائی قوم کو، اس کی کوشش کرے۔ زرداری صاحب، بلاول صاحب پنجاب میں سرگرم ہو گئے، اور آپ نتائج دیکھ رہے ہو۔
ये जो बौखलाहट है नून लीग की वो बता रही है कि उसके नतीजे निकलेंगे इंशाल्लाह। चले तो इसलिए कोशिशें कर रहे हैं, इसमें कोई बुराई नहीं है, हालात बेहतर हो भी सकते हैं, नतीजे अच्छे आ चलें। सकते हैं। चौंडिया साहब, आपने अपने आप को बाबा सोशलिज्म करार दिया, तो बाबा नहीं, नहीं, तो बाबा नहीं, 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 बाबा नहीं, सोशलिज्म नहीं, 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 आप ऐसे नहीं साहब, चले। ऐसे मेरे दिन- खालसों की दिल आजारी ना करें, मुझे एक पल कहने दें, एक पल कहने दें। जी। मैं ये कहता हूँ कि भुट्टो के नजरियात पर जो लोग खड़े हैं, हाँ। शेख रशीद साहब का ये हवाला बनता है। ठीक। यहाँ तो आगे कई लोग आपको मिलेंगे जो भुट्टो साहब के फलसफे पर आज भी जम के जुड़े हुए हैं, खड़े हुए हैं। आज भी उनकी गुफ्तगू, ठीक है। आज की सियासत ये कह रहा हूँ। चले शेख रशीद का मैं मुकाबला नहीं कर सकता। ओके। वो मेरे बहुत बड़ा मुकाबला है। चलें, शेख रशीद का ये जो फॉलोअर है इसका जरदारी साहब इंतजार कर रहे हैं, तो आप मीटिंग में जाएं। बहुत बहुत शुक्रिया जनाब मौला बख्श चांडियो साहब। तो अब मैं आपके साथ मुखातिब होता हूँ जनाब अली महमूद खान साहब। आपकी पार्टी का ये मौक़िफ़ है और अभी तक आप इस मौक़िफ़ पे कायम हैं कि पीपल्स पार्टी और नून लीग में कोई मुफाहमत चल रही है। तो आज बिलावल साहब की तकरीर के दौरान कुछ नारे लगे, मैं आपको वो तकरीर का क्लिप सुनाना चाहता हूँ और नारे भी सुनवाना चाह रहा हूँ। मियां साहब, आप बहुत खतरनाक खेल खेल रहे हो। आप वफाक को फिर से कमजोर कर रहे हो। आप सिर्फ चंद सीट्स जीतने के लिए छोटे सूबों के जायज हुकूक पर ठाका डाल रहे हो। आप सिर्फ चंद मखसूस इलाकों को 37 अरब के गैस मंसूबे मंजूर करके क्या साबित करना चाहते हो? तो अली महमूद खान साहब, बिलावल साहब के जलसे में गो नवाज गो का नारा लगा, जो दरअसल पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का नारा है। तो ये तो लग रहा है कि मुकम का तहरीक इंसाफ और पीपल्स पार्टी के दरमियान है, ना कि नून लीग और पीपल्स पार्टी के दरमियान है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्लि व सल्लिम व बारिक अला सय्यिदिना मुहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। जहाँ तक तहरीक इंसाफ और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी कि कोई मुमकिना इत्तेहाद की बात है, मैं आपको ये क्लियरली बता दूं कि आपने कभी कोई ऐसा मरीज़ देखा है जो कैंसर के इलाज के लिए निकले और अपने आप को एड्स का इंजेक्शन लगा बैठे? मैंने देखा है। हम वो नहीं हैं। नहीं, वो तलाकंग में मैंने देखा है। अच्छा, आपने कभी कोई ऐसी इस सूरत हाल देखी है कि कोई जो है अंधेरे मिटाने निकले और अपने हाथ से कोई जो थोड़ी एक दो लवें रोशन हो, कोई चिराग रोशन हो, उस पर ही पानी डाल दे? देखा है। कहाँ देखा? तलाकंग में। अवाम देखी आपने? अवाम का जोश देखा आपने? तलाकंग में जो बैनर लटके हैं वो नहीं देखे? अवामी लीडर देखा? तलाकंग में ना सिर्फ पीपल्स पार्टी और तहरीक इंसाफ का इत्तेहाद है, बल्कि उसमें काफ लीग भी शामिल है। मैं पीपल्स पार्टी से और मेरी जमात पीपल्स पार्टी से हर किस्म के इत्तेहाद को रिजेक्ट करती है। आज एक मीटिंग हुई, उसमें भी चेयरमैन इमरान खान ने क्लियर टर्म्स में ये बात की। और मैं तो एक और बात करता हूँ, वहां जिक्र हुआ ना तलाकंग का। देखिए, मैं एक और बात करता हूँ। हम निकले हैं स्टेटस को के खिलाफ, निकले हैं निजाम को बदलने। हर दौर में एक मूसा निकलता है। एक जमाने में जिना निकले थे, जिना पे मोहब्बत ने छावर की बड़ी सगीर के अवाम ने। और एक आदमी बैठा उनको सुन रहा और उनसे पूछा गया बाबा जी से कि बाबा जी, ये आदमी तो अंग्रेजी में बात कर रहे हैं, आपका जो लीडर है, आपको समझ आती है? उसने कहा मुझे समझ नहीं आती, लेकिन जो कह रहा है सच कह रहा है, मुझे उस पर एतमाद है। फिर उसके बहुत सालों बाद एक आदमी निकला सिंध से, भुट्टो, उसके साथ अवाम खड़े हुए। लेकिन मुझे एक बात बताएं, 21 साल आपको वजारत उज़्मा मिली है, कुल मिला के मैंने पूरा हिसाब किताब रखा हुआ है। 17 साल वजारत उज़्मा और 21 साल सिंध की धरती आपको मिली है। ये आपका 9वां कंटिन्यूअस साल है सिंध में। लेकिन आज भी सिंध की हर चप्पे चप्पे से आवाज आती है, जिस तरह पंजाब की हर चप्पे चप्पे से आवाज आती है कि ऐ चांद यहां ना निकला कर, बेनाम से सपने दिखला कर। यहां उल्टी गंगा बहती है, इस देश में अंधे हाकिम हैं, ना डरते हैं ना नादिम हैं। ना डरते हैं ना नादिम हैं, ना लोगों के वो खादिम हैं यहां पे कारोबार बहुत, मीर साहब हैं यहां पे कारोबार बहुत। इस देश में गुर्दे बिकते हैं। कुछ लोग हैं आलीशान बहुत और कुछ का मकसद रोटी है। खत्म नहीं हुआ अभी? मुझे ये बताएं मीर साहब, मुझे ये बताएं मीर साहब, आपको भुट्टो के फलसफे को दफन किए हुए बहुत साल हो गए हैं। किसने आपको रोका है कि आप सिंध की धरती पे अस्पताल ना बनाएं? किसने आपको रोका है? मेरा सवाल कुछ और था। चले अब एक और सवाल है। पीटीआई सिंध के साथ मिलकर जाएगी, जिसका कोई सवाल ही नहीं है। पीटीआई सिंध का सूबाई सदर नादर लगारी पीपल्स पार्टी में क्यों चला गया?
یہ ہماری اس دھرتی کی ایک روایت ہے. آپ کو کچھ لوگ ایسے نظر آتے ہیں جو ادھر ادھر ہوتے رہتے ہیں, لیکن جس طرح بھٹو نکلا تھا اس کے ٹھیک 35-40 سال بعد ایک اور مرد مجاہد نکلا ہے, عمران خان. میں سمجھتا ہوں قوم اس کے ساتھ ہے. عمران خان آج کا بھٹو ہے نہیں, عمران خان آج کا عمران خان ہے. جس طرح جناح کا کوئی نیبل بدل نہیں, قائد اعظم محمد جناح رحمۃ اللہ علیہ. دیکھیں حامد میر پاکستان میں ایک ہے, غلام دستگیر خان ان کے جو والد صاحب تھے ایک بڑا کردار تھا, وہ ایک ہی تھے. عمران خان ایک ہے, عیدی ایک آیا ہے, کوئی کسی کا نیبل بدل نہیں. عمران خان ایک ہے. میں یہ سمجھتا ہوں خان صاحب سے بھی لیڈر بھی ہے, باپ کی طرح بھی ہے, کبھی ڈانٹتے بھی ہیں, پیار بھی کرتے ہیں. میں ان کو بھی یہ کہنا چاہتا ہوں کہ اگر آج خدا نخواستہ یوتھ کی ہوپ ٹوٹ گئی, یہ پھر میرے تو زندگی میں کبھی یوتھ کسی کے ساتھ نہیں اٹھے گی. جتنی رسپانسبلٹی بھٹو پہ تھی چیئرمین عمران خان صاحب پہ اس پہ 10 گنا زیادہ ہے, کیونکہ بھٹو کے بعد عمران خان آیا. عمران خان کے بعد پتہ نہیں کوئی اور عمران خان آئے گا کہ نہیں, لیکن صرف اتنا میں بتا دوں کہ ولا تقنطوا من رحمت اللہ, اللہ کی رحمت سے نا امید نہیں ہونا چاہیے. میں یہ سمجھتا ہوں پاکستان قائم رہنے کے لیے بنا ہے, ہمیشہ یہاں گھٹا ٹوپ اندھیرے نہیں ہوں گے. اس دن یہاں پہ روشنی ضرور نکلے گی جس دن یہاں پہ انصاف ہوگا. اور کیسا انصاف ہوگا؟ جس طرح آپ کے اور میرے, ہم سب کے آقائے نامدار حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا کہ تم سے پہلے قومیں اس لیے تباہ ہوئیں کہ طاقتور کے لیے قانون اور کمزور کے لیے اور. عمران خان اس کے لیے کھڑا ہے کہ اس ملک میں طاقتور اور کمزور پہ ایک قانون لاگو ہو. اچھا, خرم دستگیر خان صاحب, یہ جو بلاول صاحب کی تقریر ہے اس میں بھی نواز شریف صاحب کا نام لے کے انہوں نے بڑی سخت تنقید کی, اور پھر جو زرداری صاحب کی تقریر ہے اس میں بھی وہ کہہ رہے ہیں کہ پٹو دے نعرے وجن گے, پیٹو سارے نسن گے. تو دونوں کی تقریر میں جو لب و لہجہ تھا آپ کے بارے میں, آپ کی پارٹی کے بارے میں, کافی سخت تھا, اور آپ کی طرف سے بھی بڑا سخت ہو گیا ہے. پھر بھی دونوں پارٹیوں میں ڈیل کا تاثر کیوں ختم نہیں ہو رہا؟ نہیں میر صاحب, چلیں یہ تو حکومت کے اوپر تنقید جو ہے اپوزیشن پارٹیز کرتی آئی ہیں اور کریں گی. آئی تھنک اہم ترین بات دونوں تقریروں میں یہی تھی کہ دونوں نے پی ٹی آئی کا نام بھی نہیں لیا, انہوں نے اس کو مینشن تک نہیں کیا. انہوں نے کہا بلہ نہیں, انہوں نے وہ چلو جی لائٹ چلے گی. میں آپ سے معذرت خواہ ہوں کہ گفتگو کے دوران ہی اندھیرا چھا گیا اسٹوڈیو میں, کیونکہ یہ بجلی اور جنریٹر کے درمیان آگ مچولی تھی. تو کل ہی آپ کو یاد ہوگا کہ خواجہ آصف صاحب جو وزیر پانی اور بجلی ہیں, انہوں نے ایک پریس کانفرنس کی تھی. اس پریس کانفرنس میں انہوں نے ایک بات کہی تھی, ذرا سنیں. جو آپ لوڈ شیڈنگ کی کہتے ہیں نا, 8 گھنٹے 10 گھنٹے 12 گھنٹے, یہ جاری اور ساری رہے گی. اور ہم نے ایسے بھی علاقے ہیں جن کو ڈی الیکٹریفائی کر دیا ہے, پیسے نہیں دیتے, چوری کرتے ہیں. تو بجلی چوروں کے خلاف کافی سخت رویہ, لیکن اسلام آباد میں تو اتنی بجلی چوری نہیں ہوتی, لیکن اسلام آباد میں بھی بڑی لوڈ شیڈنگ ہوتی ہے, اور اس کا مظاہرہ پوری قوم نے ابھی دیکھ لیا. تو اب خرم دستگیر خان صاحب, یہ صورتحال ہے, کوئی مانے یا نہ مانے, یہ تو اب سب نے دیکھ لیا. تو اس صورتحال میں بلاول صاحب جو اپنی تقریر میں شکوہ کرے تھے 37 ارب روپے کے جو گیس کے پروجیکٹ ہیں, وہ بھی زیادہ تر پنجاب کو جا رہے ہیں. تو یہ آپ نہیں سمجھتے کہ الیکشن میں جو ہے نا یہ ایک بہت بڑا ایشو بنے گا؟ میر صاحب, اس حکومت میں آپ کو سب کو معلوم ہے کہ سب سے جو آئی تھنک میجر ڈیولپمنٹ پروجیکٹ ہے وہ چائنا پاکستان اکنامک کوریڈور ہے. اب اس کے جو پروجیکٹس ہیں وہ گوادر سے شروع ہو رہا ہے, جو کہ چھوٹا صوبہ ہے. اس کے تحت کول پاور اور نیوکلیئر پاور سندھ میں لگ رہے ہیں. جو سڑکیں بن رہی ہیں وہ بھی بہت میجر ہائی ویز جو ہیں وہ سندھ میں اور بلوچستان میں بن رہی ہیں. خیبر پختونخوا کے جو شمالی علاقے ہیں اس میں بن رہی ہیں. تو یہ جو تنقید ہے نا جی پاکستان پیپلز پارٹی کی, وہ تو اپنی جگہ پر موجود ہوگی. جو اصل بات ہے اور جو میں اپنے بھائی کو سیکنڈ کرنا چاہتا ہوں کہ یا تو بلاول صاحب کو یہ بتانا چاہیے تھا کہ دیکھیں میں نے تھر میں اتنے ہسپتال اور پانی پہنچایا ہے کہ اب وہاں کوئی بچہ جو ہے اس کی موت نہیں ہوگی بھوک سے. اچھا, اگر وہ یہ کہہ دیتے, کچھ اپنا بھی تو دکھانا ہے نا. آج کی پیپلز پارٹی جو ہے, جو ہمیں نظر آیا ہے, اس کی پشت جو ہے وہ انہوں نے مستقبل کی طرف پشت کر کے ماضی کی طرف منہ کیا ہوا ہے کہ وہ ٹھیک ہے جو ان کے شہداء ہیں جناب ذوالفقار علی بھٹو صاحب, محترمہ بے نظیر بھٹو, ان کا ذکر ہے, ان کی برسیوں کے اوپر وہ بات کرتے ہیں. لیکن کیا 9 سال ہو گئے ہیں, کچھ ہمیں
कराची में, दूसरे सिंध में कुछ बताते, कुछ दिखाते कि जी बिलावल साहब को भी आए हुए अब कुछ अरसा हो गया है, वो कोई प्रोजेक्ट अपने हाथ में ले लेते। उनके पास आवाम को दिखाने के लिए, आवाम की खिदमत को जाहिर करने के लिए कोई चीज नहीं है, तो ज़्यादा उनका वाहिद हदफ जो है वो ये आपकी बात दुरुस्त है, मैं आपसे इत्तेफाक करता हूँ। लेकिन अभी आपने थर का जिक्र किया, तो थर का जिक्र आज बिलावल साहब ने भी अपनी तकरीर में किया। तो मैं जरा पहले आपको सुनाता हूँ कि बिलावल साहब ने थर का जिक्र कैसे किया, फिर खुर्रम साहब से सवाल। मियां साहब, आपने 3 साल पहले मिट्टी में थर के लिए 2 अरब का ऐलान किया था, याद है ना आपको? क्या हुआ उस ऐलान का? याद है ना आपको क्या हुआ उस ऐलान का? मतलब हमसे पूछें, पर खुद जो इनके पास 350 अरब वफाक दे रहा है वो किधर है, वो कहाँ है, वो थर क्यों नहीं पहुंचा? तो हम सब ने देखें, एक पाकिस्तान की अवाम ने 2013 के इंतखाबात में एक बड़ा हसीन टेस्ट कर दिया हम सबका कि तहरीक इंसाफ के पास खैबर पख्तूनख्वा है, मुस्लिम लीग नून पंजाब को और अब बलूचिस्तान को देख रही है कुछ अरसे से, और इनके पास सिंध है। और अब तमाम सूबों की जो भी इस्लाहात थी, तरजीहात थी, उनमें जितनी एनर्जी थी वो सबके सामने बाहर आ गई है और अवाम उसकी बुनियाद पर फैसला करेंगे। तो आज मैं फिर कहूँगा कि बिलावल साहब ने हमसे तो शिकायत कर दी थर की, लेकिन उनको ये भी फिर मानना चाहिए था ना कि थर कोल जो 37 साल से जिसका हम जिक्र सुन रहे हैं, उसमें पहली दफ़ा मोहम्मद नवाज शरीफ के दौर में काम शुरू हुआ है उस खोल को निकालने का, उन्होंने उसका जिक्र नहीं किया। जो कमिटमेंट्स मोहम्मद नवाज शरीफ ने किए हैं बतौर वज़ीर आज़म, वो सूबों को डिलीवर होंगी। अगर नहीं हुआ मिट्टी में तो मिट्टी में पैसे वो जाएंगे, क्योंकि हमारा मकसद तो ये है कि बिला इम्तियाज़ हर जगह हमने जितनी हमसे खिदमत हो सकती है पाकिस्तान के अवाम की वो हमने करनी है। हमने ये तो नहीं इनसे कहा कि जनाब अगर पोर्ट कासिम में कोल पावर प्लांट लग रहा है तो जनाब ये सिंध में है, ये नहीं लगना चाहिए। हमने कहा जी लगाएं। अगर उसके साथ ही चंद कदम दूर जो है चाइना की मदद से 2 बड़े न्यूक्लियर पावर प्लांट रख गए 2100 मेगावाट के, तो सिंध में लगने चाहिए ना जी, अच्छी बात है। अगर जो है वो सक्कर से मुल्तान मोटरवे बननी है और हैदराबाद कराची मोटरवे बननी है, बड़ी अच्छी बात है। हैदराबाद सक्कर सड़क बननी है, ज़रूर बननी चाहिए, हमारी मिट्टी है, हमारा मुल्क है। लेकिन मैं फिर ये कहूँगा कि बिलावल साहब जो अगर अपने आप को जो पीपल्स पार्टी की कारकर्दगी है उससे ज़रा दूर करते और बताते हमें कि जी मैंने कराची में ये कर दिया, मैंने हैदराबाद में ये कर दिया। अगर कराची हैदराबाद को छोड़ भी दें तो कहते हैं ना जी मीरपुर खास में ये कर दिया, मैंने सक्खर में ये कर दिया, जो हमारे शहर है, मैंने कश्मोर में ये कर दिया, मैंने उमरकोट में ये कर दिया जहां आपको मालूम है सैलाब के 6 महीने बाद पानी नहीं निकाल सके थे। तो ये सारे मामलात जो हैं पीपल्स पार्टी की परफॉर्मेंस के, और भुट्टो साहब की बात पर जाऊंगा कि जो सरमायाकारी निज़ाम के खिलाफ बात करते थे, आप पीपल्स पार्टी के फ्रंट बेंचेस देख लें आज सिंध असेंबली में, कौमी असेंबली में, सेनेट ऑफ पाकिस्तान में, तो आपको पता चल जाएगा कि कितनी उसमें। ये तो तीनों पार्टियों का यही हाल है, नून लीग में और पीटीआई में और पीपल्स पार्टी में जो ज्यादा अमीर आदमी है वो ज्यादा आगे आगे नजर आता है। नहीं, देखिए हमारा जो विजन है, हमने तो सरमायाकारी निज़ाम को नहीं कहा कि हम तोड़ेंगे, हमारा विजन फर्क है। हमारा विजन ये है कि हमने पाकिस्तान की तरक्की करनी है, उसमें इंफ्रास्ट्रक्चर है, उसमें हस्पताल हैं, उसमें स्कूल हैं, उसमें कॉलेजेस हैं, ये हमारा विजन है। प्राइम मिनिस्टर नवाज शरीफ का विजन है, उसमें हम डिलीवर कर रहे हैं, कोशिश कर रहे हैं अपनी पाकिस्तान जो हमें जिम्मेदारी दी गई थी दहशतगर्दी से लड़ने की, हमने वो काम भी किया। हमें जिम्मेदारी गई थी कि तवानाई का बहरान अभी बाकी है जिसका आपने जिक्र किया, लेकिन हम उससे लड़े। हम तो अपने प्राइम मिनिस्टर नवाज शरीफ का विजन जो है उसके मुताबिक मुल्क को संवारने की कोशिश जारी रखे हुए हैं। क्रिटिसिज्म होगा, चारों तरफ से होगा, वो हम देखेंगे, जमहूरियत है। अच्छा, अब ये बताएं कि अली महमूद खान साहब, ये क्या कन्फ्यूजन है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो तर्जुमान हैं सेक्रेटरी इत्तलात नईमुल हक साहब, वो एक बयान देते हैं और उसके बाद पार्टी के दबाव पे या किसी और के दबाव पे वो कहते हैं ये मेरी ज़ाती राय है। तो मैंने वैसे सुनी तो है ये डिस्कशन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के अंदर, लेकिन ये पब्लिकली बहुत कम बात हुई है। पब्लिकली भी कुछ आपके लीडरों ने बात की है, तो ये क्या ये पार्टी के तर्जुमान की राय कोई ज़ाती राय हो सकती है? असूली बात करें आप आज। देखिए, मैं ये समझता हूँ कि मैं यहाँ पर अगर बैठा हूँ तो अली मोहम्मद की ज़ाती कोई हैसियत पार्टी के बगैर शायद ऐसी ना हो। मैं पार्टी के स्पोक्स पर्सन के तौर पर बैठा हूँ। मैं जो गुफ्तगू कर रहा हूँ उसके पीछे तहरीक इंसाफ का नज़रिया या जमात की एसेंट अगर नहीं है, इमरान खान की हाँ अगर नहीं है, तो फिर आपको मैं इधर नज़र नहीं आऊँगा। मैं समझता हूँ
स्पोक्स पर्सन की कोई ज़ाती राय नहीं होती, लेकिन अगर नईम उल हक साहब ने अपनी कोई ज़ाती राय दी है, वो उनकी अपनी ज़ाती राय है। लेकिन मैं ये ज़रूर कहूँगा कि फोर्सेस के बारे में गुफ्तगू करते हुए हमें एहतियात करनी चाहिए, क्योंकि यही लोग हैं, उनको हमसे और कुछ नहीं चाहिए। इनको सियासतदान और पाकिस्तानी कौम से ये चाहिए कि हम उनके पीछे मजबूत खड़े रहें। आगे की तरफ देखना चाहिए, उम्मीद देनी चाहिए और हकीकत का भी इजहार करना चाहिए। क्यों? उसकी वजह ये देखें मीर साहब, आईना क्या काम करता है? आईना आपको बताता है कि आप में क्या कमी है। जिस तरह गालिब साहब ने कहा था, मिर्ज़ा गालिब ने, कि धूल चेहरे पे थी और आईना मलते रहे। अगर हम आज भी अपना क़िबला हामिद मीर साहब दुरुस्त नहीं करेंगे, जो हमसे गलतियां हुई हैं उसको ठीक नहीं करेंगे, ब्लेम गेम में पड़ते रहेंगे, ये मुल्क ठीक नहीं होगा। और अफसोस की बात यह है, विजन की बात होती है, पता नहीं क्या विजन है लोगों का, मुझे नहीं पता। हर जमात के लीडर का कोई विजन होगा, इनकी मैं बात कर रहा हूँ। मुझे तो ये नज़र आता है पंजाब में, मुझे तो वहां पे आज भी अफसर शाही नजर आती है। वो जो पहले तो वहां पे आज भी एसएचओ की पहली वाली बात है, उस पर बात करते हैं। मुझे तो वहां आज भी मॉडल टाउन में 16 पड़े हुए लाशें नजर आते हैं। वो ठीक है। मुझे तो आज भी लाहौर में वो हमारे सबकी मुझे मेरे सवाल का ठंडे फर्श पे डाल दिया गया, फॉलो अप क्वेश्चन जरा उसको कंप्लीट कर लें, मर गई, उसको कंप्लीट कर लें, क्योंकि आज मुझे पता है कि तहरीक इंसाफ का एक इजलास भी हुआ और उसमें आप भी मौजूद थे, पता नहीं उसमें बात हुई नहीं हुई। आप ये कह रहे हैं कि जनरल इशफाक परवेज कियानी ने 2013 के इलेक्शन में कोई धांधली नहीं की। मुझे इसके बारे में इल्म नहीं, क्योंकि जिस चीज का मुझे इल्म नहीं, मैं उसके बारे में कुछ कह नहीं सकता। हाँ, मुझे ये इल्म जरूर है, मुझे ये इल्म जरूर है कि आज से जब बहुत साल पहले जब धर्मेंद्र और अमिताभ बच्चन ने शोले बनाई थी, उसमें एक गाना गाया था। गाने में नहीं गा सकता, उसके बोल ये थे कि ये दोस्ती हम नहीं तोड़ेंगे। क्या दोस्ती पाई है? बीच में मोहब्बत नहीं, मियां साहब और जरदारी साहब, बीच में मोहब्बत नहीं, लेकिन यू स्क्रैच माई बैक एंड आई स्क्रैच योर्स। तुम पे जब सख्ती आएगी मैं आऊंगा, तुम मेरे पे जब सख्ती आएगी तुम आना, क्योंकि हम दोनों अपनी अपनी जगह पे इस्तेमार अशराफिया के नुमाइंदे हैं। तुम पे जब सख्ती आएगी तो धरने में मैं आ जाऊंगा तुम्हें बचाने। तुम पे जब पनामा लीग की सख्ती आएगी तो मैं वैसे शोर मचाऊंगा, फिर मैं बाहर चला जाऊंगा। फिर मैं जब आऊंगा मैं कहूंगा बिलावल साहब की सूरत में मैं मार्च करूंगा 27 को। वो 27 दिसंबर बिलावल साहब नहीं आया। आपके बड़े बड़े वकला देखते रहे, सुप्रीम कोर्ट में उफ तक ना की। चौधरी एतजाज साहब उसी वजह से बाहर गए थे जिसकी वजह से कल का बयान जाती रहे। चौधरी एतजाज साहब, आप ये देखे ना कैसी जबरदस्त बात हुई। पार्टी कहां है? जरदारी साहब मजदूर के हकूक की लड़ाई लड़ी जा रही है। क्या जरदारी साहब उसी वजह से पाकिस्तान से बाहर गए थे जिस वजह से नईम उल हक साहब ने अपने बयान को जाती राय करार दे दिया है? वजह एक ही है। देखें, ये तो इनको पता होगा, क्योंकि इनकी कभी पथरी निकलती है, अल्लाह इनको सेहत दे, कभी कोई और मसला होता है, एक ऐसी जगह पे चले जाते हैं जहां पे जो वहां रहते हैं उनको पता है क्या कौन सा इलाज होता है। अल्लाह सबको शिफा दे, अल्लाह हमें ऐसे लीडरान दे जो अपनी राय को जाती राय करार ना दें, नहीं, जो अपना इलाज भी इधर करें, जो अपना कारोबार भी इधर करें। और जिस तरह भुट्टो ने कहा था अपनी बेटी को, आज के जो भुट्टो के वो है ना, उनके साथी हैं, उन्होंने शायद नहीं पढ़ा, मैंने पढ़ा है भुट्टो को। गुड। जिस तरह भुट्टो ने कहा था मोहतरमा बेनजीर भुट्टो शहीद को अपना कब्रिस्तान ले जाके, आबाई कब्रिस्तान ले जाके, उन्होंने बेनजीर को कहा था इस मिट्टी में तुम्हें दफन होना है, इस कब्रिस्तान का याद रखना। याद है पीपल्स पार्टी को कुछ जो ईंट से ईंट बजाने निकलते हैं, जो सरमायादारी निजाम के आज इस्तेमार के नुमाइंदे बने हैं। मुझे सिर्फ इतना पता है, अगर आप मुझे इजाजत दें 2 मिनट की, मैं तो जब भी ये पढ़ता हूं मेरे आंसू निकलते हैं। आज पाकिस्तान में बड़े बड़े मंसूबे हैं, कोई कहता है मोटरवे बना रहा हूं, कोई कहता है मैं क्या बना रहा हूं, ना बिजली है, ना पानी है, ना रोटी है, ना रोजगार है। एक मां की फरियाद है। अगर आप इजाजत दें मैं मां की फरियाद बोल दूं, मैं उसके बाद खामोश हो जाऊंगा, मैं उसके बाद खामोश हो जाऊंगा। ये मां की फरियाद हम सबकी है। मैं जरदारी साहब का परस्तार नहीं हूं, लेकिन उन्होंने ये कहने की बजाय कि ये मेरी जाती राय है, वो मुल्क से बाहर चले गए। अब मैं उन्होंने ये नहीं कहा कि मेरी जाती अब मैं पूरे पाकिस्तान उन्होंने ये नहीं कहा कि मैंने जो तकरीर की है वो मेरी जाती राय का पोस्टमार्टम बता दूं। और मेरी इस्तदा अपने भाई से ये है कि अगर वो जाती राय थी भी, सुनेंगे, सुने नहीं सुनेंगे, मेरी बात सुन लें, इधर तो सुन लें। माँ की फरियाद आपको फिर शेर सुना देंगे। दफ्तरों में तो नहीं सुनते, वो तवील अशार बड़े बड़े महल्लात में हाँ सोशल मीडिया। मेरी इस्तदा तो आ ही नहीं सकती, गरीब की बच्ची तो आ ही नहीं सकती। 2013 का जो इंतखाब था, मीर साहब इस पे याद रखें, सुप्रीम कोर्ट की कॉम्प्रिहेंसिव उस पे जजमेंट आ चुकी है। उसके बाद आज भी इस बात से इनकार करना कि कुछ हुआ था या कोई इलेक्शन हुआ था, ये नाकाबिले फहम है। मान लेना चाहिए, इनको भी मानना चाहिए कि अगर इनके पवित्र 76 लाख वोट थे तो मुस्लिम लीग नून के 1.5 करोड़ वोट थे पवित्र, उतने ही जितने इनके। लेकिन आप ये भी तो माने ना
کہ وہ جو جنرل کیانی پر الزام کی جو کہانی ہے وہ نعیم الحق صاحب کی اپنی نہیں ہے. وہ جس قلم سے اس نے جنم لیا ہے اسی قلم سے نواز شریف صاحب کی تقریریں بھی جنم لیا کرتی تھی. جی میں اس قلم کے بارے میں نہ ہی بولوں تو بہتر ہے، کیونکہ وہ قلم تو بہت سارے لوگ ہیں جو اپنے قلم جو ہیں وہ پھر تبدیل کر لیتے ہیں. یہ ریکارڈ کی بات ہے کہ جب جنرل اشفاق پرویز کیانی کو ایکسٹینشن دی جا رہی تھی کس پارٹی نے اس کو اپوز کیا تھا؟ میں نے سوال کیا تھا نواز شریف صاحب سے اور انہوں نے کہا تھا کہ ایکسٹینشن نہیں ملنی چاہیے. نہیں ملنی چاہیے. واحد شخص، واحد پارٹی اور واحد لیڈر اس نے کہا کہ یہ کام نہیں ہونا چاہیے. تو یہ کہنا کہ نئی اب باتیں، بات یہی ہے کہ ہم سب کو مستقبل کی طرف دیکھنا ہے. پاکستان کی جمہوریت ایک بڑا قیمتی اثاثہ ہے اور اس کو لے کر چلنا ہے. اور یہ میں بتا دوں، میں یہ کہوں گا جتنے ووٹ پوتر میرے بھائی کو پڑے تھے اتنے ہی مجھے بھی ملے. چلے میں یہ نہ کہیں کہ جی کچھ ہوا، کچھ گڑبڑ ہوا. مستقبل کی طرف دیکھیں اور مستقبل کا آپ نے بریک پہ جانا ہے، جمہوریت کا ویژن دیں، روزگار کا ویژن دیں. میری مستقبل پہ نظر ہے، ان کی بھی ہے. ان کے مستقبل میں نظر کس پہ ہے، میری کس پہ ہے، بریک کے بعد بتاتا ہوں. چلیں آپ کا بہت شکریہ کہ آپ کی نظر مستقبل پر ہے اور میری بریک پر بھی ہے. آپ میری بریک پر ہمیشہ نظر رکھا کریں کہ میں اچانک بریک نہ لگا دوں. بریک اور بریک کے بعد دوبارہ ملتے ہیں. بریک سے پہلے علی محمد خان کی پاکستان کے مستقبل پہ بھی نظر تھی اور میری بریک پہ بھی نظر تھی. اب بریک ختم ہو گیا تو علی محمد خان صاحب آپ کیا کہنا چاہ رہے تھے؟ خرم صاحب نے کہا کہ ہماری مستقبل پہ نظر ہے، تو مستقبل میں تو بہت کچھ ہے. کسی لوگوں کی مستقبل میں کسی کرسی پہ بھی نظر ہو سکتی ہے. میں چاہتا ہوں ہم سب کی مستقبل پہ نظر ان لوگوں پہ ہو جو بے سر و سامان ہیں، جو سن 47 میں بھی بے سر و سامان تھے اور آج بھی بے سر و سامان ہیں. میں آپ کو کہانی سناؤں اپنے ہی ایک بھائی کی، ایک پختونخوا سے آئے ہوئے. پورے پاکستان میں آپ کے پاس لیور ٹرانسپلانٹ کا اسپتال نہیں. اس کی چھوٹی سی بچی ہے، آپ کو بچی کے گردے کے علاج کے لیے سرکار میں فیسلٹی نہیں ہے. اس کو سب کچھ اپنا بیچنا پڑتا ہے. فرمان کی بچی آپ سب کی امداد کی منتظر ہے. کتنی بچیاں ہیں جن کو صرف وزیر اعظم کے سپورٹ فنڈ سے امداد مل جائے گی؟ کیا یہ ہماری ذمہ داری نہیں ہے کہ آپ کو مستقبل میں وہ بچہ نظر آتا ہے جو 47 میں بھی ٹاٹ پہ پڑتا تھا اور آج بھی ٹاٹ پہ پڑتا ہے؟ کیا آپ کو وہ نوجوان نظر آتا ہے؟ لیکن 47 اور 2017 کے پاکستان میں کافی فرق بھی آ گیا. کیا آپ کو وہ نوجوان نظر آتا ہے جو آج بھی ہاتھ میں ڈگری لیے پھرتا ہے؟ ٹھیک ہے. کیا آپ کو وہ نوجوان نظر آتا ہے میرے حلقے کا سیاب گل جو الیکشن سے پہلے مجھے ایک دن اس نے کہا، آج وہ نہیں ہے. اس نے مجھے کہا کہ علی لالا میری خواہش ہے کہ میں اپنی ڈگری پھاڑ دوں، اس پہ آگ لگا دوں. میں نے کہا کیوں؟ کہتا ہے میرا باپ استاد ہے، اس نے مجھے مشکل سے پڑھایا، میں MBA میں نے کیا ہے، میں جاب لیس ہوں، میں کیا کروں؟ تو صوبہ خیبر پختونخوا میں نوکریاں نہیں ہیں. الیکشن سے پہلے کی بات ہے. صوبہ خیبر پختونخوا الیکشن سے پہلے کی بات میں آپ کو بتا ابھی تک نوکری نہیں ملی. پاکستان کی آپ کو بات اس کو ابھی تک نوکری نہیں ملی. وہ زمین کے اندر ہے، وہ فوت ہو گیا. پاکستان میں لاکھوں کروڑوں نوجوان دیکھیں. یہ گفتگو ہم سن رہے ہیں یا تو KP میں سے ٹاٹ ختم ہو گئے ہوتے ہیں، خرم بھائی پھر ہم یہ بات سن سکتے ہیں. میں آپ کو یہ بتا دوں، میں نے آپ کی جماعت کا نام لیا ہے، میں نے آپ کی جماعت کا نام لیا ہے، میں نے کسی بھی جماعت کا نام لیا ہے. میں آپ کو پورے پاکستان کی بات بتا رہا ہوں. ہم جو پختونخوا میں کر رہے ہیں، پختون فیصلہ کر دیں گے 18 میں. میں جو آپ کو کہہ رہا ہوں وہ یہ کہ آج جو پیپلز پارٹی کی بات ہے، بھٹو صاحب کو اللہ مغفرت نصیب کرے، آج مجھے مزدوروں کی ایک تنظیم ملی، آپ سے میں ملواؤں گا، آپ ان کا پروگرام کریں. وہ کہتے ہیں کہ ہمیں وہ فائنانس بل جو ایک ڈکٹیٹر نے دیا مشرف نے، اس سے ہمیں اپرچونٹی ملی کہ 14,000 جو منیمم اماؤنٹ ہے، اس کے بعد جو ہمارا فنڈ ہے 50-55,000 تک ہمیں پیمنٹ ہو سکتی تھی. آج پیپلز پارٹی کی گورنمنٹ کی وجہ سے جو پچھلی ہوئی وہ 2006 تک چلے گئے ہیں. وہ رول رہے ہیں، مزدور رول رہے ہیں پیپلز پارٹی کی گورنمنٹ اور نون لیگ کی وجہ سے. میں صرف اتنا آپ کو کہہ دوں. نون لیگ کی وجہ سے کیوں؟ وزیر اعظم اگر کسی اور جماعت کا ہو تو مجھے بتا دیں. ایک ماں کی فریاد سن لیں جاتے جاتے، خرم بھائی پھر اس کا جواب بھی دے دیں، اور یہ بھی ذمہ دار شاید نہ ہو، ہم سب کی ہے کہ نہ جانے کب سے بیٹھی ہوں. ماں کی فریاد ہے، جلا کر آگ چولہے میں، بڑے سے دیگچے میں پھر بہت سا پانی ڈالا ہے. کبھی چمچ چلاتی ہوں، کبھی ڈھکن ہٹاتی ہوں، مگر پتھر نہیں گلتے. میرے سب بچے بھوکے ہیں، مجھے بھی بھوک کھاتی ہے. نہ سالن ہے نہ روٹی ہے، فقط پتھر ہے باقی. پکانے کا سلیقہ ہے، بہت آسان طریقہ ہے، مگر پتھر نہیں گلتے. سنا ہے دور وہ بھی تھا، خلیفہ خود نکلتا تھا، کوئی بھوکا کوئی پیاسا، بھرا ایک رات ہوتا تھا.
اگر اس رات ہوتا تھا برا گندم سے ایک تھیلا کمر پر لاد لاتا تھا. یہاں کوئی نہیں آیا, نہ جانے کب سے بیٹھی ہوں, مجھے بچوں کو کھلا تو دوں مگر پتھر نہیں گلتے. اس ماں کی فریاد سنیں, اللہ ہم سے پوچھے گا. بہت زبردست ماں کی فریاد ہے, لیکن اس فریاد کے حوالے سے ایک سوال ہے. یہ ماں جو ہے اس کا تعلق پشاور سے ہے نا؟ اس ماں کا تعلق پاکستان سے, پشاور سے ہے نا؟ یہ پاکستان سے, مردان سے ہے. یہ کسی شاعر کے شعر کی آواز ہے, یہ پاکستان سے ہے. اس ماں کی فریاد کوئی نہیں سنتا. چلو کسی کی نظر مستقبل کے ہے, خرم کسی صاحب کی حال پہ ہے, کوئی وزیر اعظم بننا چاہتا ہے, کوئی ملک سے باہر گیا ہے, یہ ماں ملتان میں یہ بیٹھی ہے. یہ میری ماں ہے, ہمارا فرض ہے, پر ہمیں جب پاکستان کے عوام نے منتخب کیا ہے تو ووٹ کے ساتھ ذمہ داری بھی تو دی ہے نا, کچھ ڈیلیور کریں, کچھ کوشش کریں. ٹھیک ہے آج بھی اسکولوں میں ٹاٹ ہیں پاکستان کے اسکولوں میں, لیکن یہ پاکستان کے عوام بہتر جج کر سکتے ہیں کہ کس نے کوشش کیا. یہاں ہم کہیں گے اچھا جی جو ہے گردہ تبدیلی کے اس کے ظاہر ہے پیسہ ہے چاہیے, لیکن اگر کوئی سیریس ایفرٹ ہوئی ہے تو پرائم منسٹر کا نیشنل ہیلتھ پلان ہے جس کے ذریعے پورسٹ لوگوں کو کوشش کی جا رہی ہے کہ ان لیور ٹرانسپلانٹ کے لیے پرائم منسٹر کے ہیلتھ پروگرام نے کیا کیا ہے؟ جی وہ ہے, آپ اپلائی کریں, ان کو ضرور کسی سرکاری اسپتال میں لیور ٹرانسپلانٹ کا علاج نہیں. یہ جو لڑکا ہے جس کا ذکر کر رہے ہیں, کیا یہ لڑکا پرائم منسٹر کے ہیلتھ پروگرام سے فائدہ اٹھا سکتا ہے؟ ایبسولوٹلی اٹھا سکتا ہے. علی محمد خان صاحب یہ اس لڑکے کی اپلیکیشن آپ ان کو دیں تاکہ مجھے دیں. حامد میر صاحب نہیں میں کہہ رہا ہوں نا صاحب, یہ بھی ہوا نا, یہ بھی سن لیں کہ جب ہم نے پرائم منسٹر نیشنل ہیلتھ پلان کو چاروں صوبوں کو آفر کیا, خیبر پختونخوا سندھ نے کہا کہ ہم نہیں کر سکتے. خیبر پختونخوا نے اپنا پروگرام شروع کر دیا, اس لڑکے کا تو کام کریں, لیکن اس لڑکے کا کام ہم کریں گے, ہم اس کے لیے بیٹھے ہیں اور میں اس کا فالو کروں گا 2 ہفتے کے بعد. فنڈ موجود ہے, اس کا سینکشن ہو رہا ہے. حامد میر صاحب آپ ایک دردمند دل رکھتے ہیں, میں اپریشیٹ کرتا ہوں. یہ ملک جھوٹی یقین دہانی اور شعروں سے یہ لڑکے کی اپلیکیشن ہے آپ کے پاس؟ یہ میں بتاؤں, اس کا میں پروسیس کر رہا ہوں. یہ میں بتاؤں, یہ آپ مجھے دیں گے اور میں 2 ہفتے بعد فالو اپ کروں گا. میں آپ کو اس کا نمبر بھی دوں گا. ایک نوجوان کا ہم کام کر دیں, میں فرمان کا نمبر بھی دوں گا, اس بچی عدن کا بھی بتاؤں گا جس بچی کے علاج کی میں بات کر رہا ہوں. بہت بہت شکریہ. لیکن حامد میر صاحب یہ بتا دوں یہ ملک کیسے ٹھیک ہوگا. یہ ملک ایسے ٹھیک ہوگا کہ علی محمد, سن لیں, کہ علی محمد اور خرم دستگیر صاحب اور سارے سرکاری وزراء جج جرنیلوں کے بچے انہی اسکولوں میں پڑھیں جس میں ہم بچوں کو ٹاٹ سے بٹھاتے ہیں, اور انہی سرکاری اسپتالوں میں ہم اپنا علاج کرائیں. جب تک نہیں کرائیں گے, بہت بہت شکریہ, جب تک باہر جائیں گے نہیں ہوگا پاکستان. اس کے لیے ضروری, علی محمد خان نے بہت اچھی بات کیا, میں ان سے 100% اتفاق کرتا ہوں, لیکن اس کے لیے ضروری ہے کہ کم از کم خیبر پختونخوا جہاں پہ تحریک انصاف کی حکومت ہے وہاں پہ ٹاٹ کے اسکولوں اور جو پرائیویٹ اسکولوں میں جو فرق ہے اس کو ختم کر دیا جائے. طبقاتی نظام تعلیم اگر تحریک انصاف خیبر پختونخوا میں ختم کر دے تو خیبر پختونخوا سے ایک تحریک اٹھے گی, اور پنجاب, سندھ, بلوچستان, آزاد کشمیر, گلگت بلتستان میں بھی طبقاتی نظام تعلیم ختم ہو جائے گا. اس لیے پہل کرنی چاہیے علی محمد خان کی پارٹی کو. اجازت دیجیے, اللہ حافظ.